औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट ईयर से लेसन नंबर 13 जो कि एक पोइम है, इस पोइम का नाम है ओज़िमेंडियस, इसके हवाले से पढ़ेंगे और आज की इस वीडियो में हम इसके क्वेश्चंस और आंसर्स करने वाले हैं। सवाल नंबर फर्स्ट है, व्हाट इज़ द थीम ऑफ द पोइम ओज़िमेंडियस? नज़म ओज़िमेंडियस का थीम क्या है? तो इसका आंसर है, द थीम ऑफ द पोइम ओज़िमेंडियस इज़ दैट power is not permanent and one should not feel proud of worldly power and wealth. These things are for very short time. The poem tells us that nothing lasts forever and every one of us, no matter how powerful and wealthy, has to face death and decay. जवाब का मतलब ये है कि नज़म ओज़िमेंडियस का थीम ये है कि ताकत मुस्तकिल नहीं है और किसी को भी दुनियावी ताकत और दौलत पर गरूर नहीं होना चाहिए। ये चीज़ें मुख्तसर वक्त के लिए होती है। नज़म से हमें पता चलता है कि कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो हमेशा के लिए हो और हम में से हर एक, ख्वाह वो कितना ही अमीर और ताकतवर क्यों ना हो, उसको ज़रूर मौत और ज़वाल पजीर होने का मज़ा चखना होगा। डेथ और डिके का मतलब है मरना और तबाह होना। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, डिस्क्राइब इन योर ओन वर्ड्स द एनाटॉमिकल कंडीशंस ऑफ द स्टैचू ऑफ किंग ओज़िमेंडियस एज पोर्ट्रेट बाय शिले। सवाल का मतलब यह है कि बादशाह ओज़िमेंडियस के मुजस्समे की जो जिस्मानी हालत शिले ने खींची है, उसको अपने अल्फाज में बयान करें। एनाटॉमिकल कंडीशंस के मानी है जिस्मानी हालत। अच्छा जी, इसका आंसर है, द स्टैचू ऑफ किंग ओज़िमेंडियस वाज क्वाइट ह्यूज इन साइज। ये जो बादशाह ओज़िमेंडियस का मुजस्समा है, ये बहुत ज़्यादा बड़ा है। देयर वाज नो स्पेसिफिक शेप ऑफ इट बिकॉज इट वाज शैटर्ड एंड इट्स पार्ट्स वर संकन इन द डेजर्ट सैंड। इसकी कोई ख़ास शक्ल नहीं है क्योंकि ये टुकड़े टुकड़े था। शैटर्ड का मतलब है टुकड़े टुकड़े, और इसके हिस्से रेत में डूबे हुए थे, यानी इसके अंदर छुपे थे। इट्स टू लार्ज स्टोन लेग्स वर स्टैंडिंग इन द डेजर्ट। इसके जो दो बड़े बड़े पत्थर से बने हुए टांगे थी वो खड़ी थी। एंड इट्स ब्रोकन फेस वाज, और इसका जो टूटा हुआ चेहरा था, lying in the sand nearby, वो नज़दीक रेत में पड़ा था। The lips were wrinkled and the shattered face was having contemptuous smile which showed his proud and arrogant nature. उसके होंठ पर शिकन था या झरियाँ थी और उसके चेहरे के टुकड़े हक़ारतमेज़ मुस्कुराहट उस पर थी, जो कि उसके घमंडी और मुतकब्बिराना फितरत की अलामत है। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर 3 है, व्हाट इज़ द टोन ऑफ द पोइम ओज़िमेंडियस? सवाल का मतलब ये है कि नज़म ओज़िमेंडियस का लब व लहजा क्या है। तो इसका आंसर है, द टोन ऑफ द पोइम ओज़िमेंडियस इज़ आयरॉनिक एंड सीरियस। इट इज़ आयरॉनिक बिकॉज वी सी अ शार्प कंट्रास्ट बिटवीन द बोस्टिंग ऑफ द किंग एंड द ब्रोकन स्टैचू ऑफ हिम विच इज़ लाइंग हियर एंड देयर इन द डेजर्ट। जवाब का मतलब ये है कि नज़म ओज़िमेंडियस का लब लहजा तंज़िया और संजीदा है। ये तंज़िया है क्योंकि एक बहुत बड़ा तज़ाद दिखाई देता है बादशाह के शीखी बगारने में, यानी तकब्बुर से बात करने में, और उसका जो मुजस्समा पड़ा हुआ है सहरा में, वो तितर बितर पड़ा हुआ है। तो दोनों के दरमियान एक तज़ाद है, इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि इसका जो टोन है वो आयरॉनिक है, यानी तंज़िया है। अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर 4 है, थ्रू आउट द पोइम ओज़िमेंडियस शिले यूज इलिट्रेशन, गिव सम एग्जांपल्स एंड हाउ एंड शो व्हाट पर्पस डू दे सर्व। सवाल का मतलब ये है कि पूरे नज़म ओज़िमेंडियस में शिले ने इलिट्रेशन का इस्तेमाल किया है। कुछ मिसालें दें और ये दिखाएं कि ये क्या मकसद पूरा करता है। तो इसका आंसर है, द रिपीटिशन ऑफ एन इनिशियल साउंड कॉन्सोनेंट साउंड इज कॉल्ड इलिट्रेशन।
یعنی ابتدائی کانسوننٹ آوازوں کا بار بار آنا تکرار کہلاتا ہے. سم ایگزامپلز آف الٹریشن فرام دا پوئم آر. اس نظم سے الٹریشن کی چند ایک مثالیں یہ ہیں. باؤنڈ لیس اینڈ بیئر. تو اس میں یہ بی کے نیچے میں نے لائن کھینچی ہے، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ب ساؤنڈ جو ہے وہ بار بار آ رہا ہے، لہٰذا یہ الٹریشن ہے. اسی طرح لون اینڈ لیول، اس میں بھی ل کی جو آواز ہے وہ موجود ہے، لہٰذا یہ بھی الٹریشن ہے. سینٹ اسٹریچ، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں س کی آواز جو ہے وہ بار بار استعمال ہوا ہے. تو the purpose of these alliteration is to make the poem more pleasant and musical. اس ان تکرار کا استعمال جو ہے، اس کا مقصد ہے یہ ہے کہ نظم کو زیادہ خوشگوار اور میٹھا بنایا جائے. اچھا جی، کویشچن نمبر 5 ہے ڈسکرائب دا رائم اسکیم آف دا پوئم. سوال کا مطلب یہ ہے کہ نظم کا جو رائم اسکیم ہے وہ بیان کریں. تو اس کا آنسر ہے دا پیٹرن آف ساؤنڈز دیٹ ریپیٹس ایٹ دا اینڈ آف اے لائن اور اسٹینزا از کالڈ رائم اسکیم. The rhyme scheme of the poem Ozymandias is A, B, A, C, D, C, E, D, E, F, E, F. یعنی آوازوں کی وہ ترتیب جو کسی لائن یا اسٹینزا کے آخر میں بار بار آ جائے اس کو ہم رائم سکیم کہتے ہیں. نظم اوزیمینڈیس کا رائم سکیم ہے اے بی اے سی ڈی سی ای ڈی ای ایف اور ای ایف. اچھا جی، کویشچن نمبر نیکسٹ ہے نمبر 6. ڈسکرائب دا امیجری آف دا پوئم اوزیمینڈیس. واٹ سارٹ آف پکچر ڈز اٹ ایووک؟ ہاؤ مچ دا امیجری کنٹریبیوٹس ٹو دا ٹون آف دا پوئم. تو سوال کا مطلب یہ ہے کہ نظم اوزیمینڈیس کی امیجری یعنی خیالی تصاویر یا تصویر کشی بیان کرے. یہ کس قسم کی تصاویر کو جنم دیتی ہے یا ابارتی ہے؟ یہ تصویر کشی کس حد تک نظم کے لب و لہجے میں مددگار ہے؟ تو اس کا آنسر ہے امیجری مینز دا یوز آف فیگوریٹو لینگویج ٹو ایووک اے مینٹل امیج. دا پوئٹ ہیز یوزڈ امیجری آف سائٹ. The poet creates the picture of a destroyed statue lying shattered in the desert. The imagery greatly contributes to the tone of the poem because through this imagery we come to know that the tone of the poem is ironical. اچھا جی، کویشچن نمبر 7 ہے The inscribed lines on pedestal of the statue have ironic overtone. Explain the implied meaning of the words. سوال کا مطلب یہ ہے کہ مجسمے کے بالکل نیچے لکھی ہوئی لکیروں کا جو لب و لہجہ ہے وہ طنزیہ ہے. ان الفاظ کے اندر جو مطلب چھپا ہوا ہے اس کی وضاحت کریں. تو اس کا آنسر ہے The inscribed lines on pedestal of the statue have ironic overtone. These lines suggest that nothing remains after one's death, even if one is a king. The tone of these lines is ironic because Ozymandias was boastful about his power, wealth, and kingship, but his statue now tells opposite of the inscribed lines. یعنی جواب کا مطلب یہ ہے کہ لکھی ہوئی یا کھندہ کی ہوئی جو لکیریں ہیں اس کا جو لب و لہجہ ہے وہ طنزیہ ہے. یہ لائنز ہمیں بتاتی ہے کہ کسی کے مرنے کے بعد کوئی بھی چیز باقی نہیں رہتی، حتیٰ کہ اگر کوئی بادشاہ ہی کیوں نہ ہو. ان لائنز کا لب و لہجہ طنزیہ ہے کیونکہ اوزیمینڈیس اپنی طاقت، دولت اور بادشاہت پر غرور کرتا ہے، لیکن اس کا مجسمہ لکھی ہوئی الفاظ کے بالکل مخالف ہے. یعنی جو لکھے ہوئے الفاظ ہے وہ یہ ہے کہ میرا نام اوزیمینڈیس ہے اور میں بادشاہوں کا بادشاہ ہوں، اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو اس کا جو مجسمہ ہے وہ صحرا میں تتر بتر پڑا ہوا ہے. تو دونوں کے درمیان جو ہے مخالفت ہے. اچھا جی، تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. کسی بھی جگہ پر آپ کا اگر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ میں ضرور پوچھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.